क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म का रास्ता दिखाया। नाज़रीन किराम, बहुत हसास सा मौजू आज जिस पे मैं गुफ्तगू करने लगा हूँ, आप हैरान होंगे, बल्कि आप तक ये खबर मिल गई होगी कि शहजाद अकबर मिर्ज़ा मामून खुसूसी बराए एहतसाब मौजूदा हुकूमत के, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। इसके हक़ाइक़ क्या है, इसके पस पर्दा क्या है, शहजाद अकबर साहब कहाँ से आए, क्या कुछ किया इन्होंने और यहाँ तक कैसे पहुँचे, ये तमाम बातें आपको बताऊँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारा और आपका ये राब्ता मुस्तकिल बुनियादों पर कायम हो जाए। और अपनी कीमती राय का भी इजहार कीजिएगा। नाज़रीन, शहजाद अकबर मिर्ज़ा मामून खुसूसी वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान, ये बुनियादी तौर पर गुज्जर खां के रहने वाले हैं। तहसील गुज्जर खां, ज़िला रावलपिंडी से ताल्लुक़ है इनका। लेकिन इन्हें बुनियादी जो इब्तदाई तालीम हासिल की वो लाहौर में हासिल की। और लाहौर में एक दिलचस्प बात यह है कि इन्होंने जाती उम्र में जो एजुकेशनल कम्प्लेक्स है वहाँ भी तालीम हासिल की, यानी शहजाद अकबर मिर्ज़ा। और आपने देखा होगा इनकी सारी कार्रवाई में जो कोशिशें हैं वो नवाज लीग के ख़िलाफ़ है, और इन्होंने दावा किया था कि मोहम्मद नवाज शरीफ को वो लंदन से वापस लाएंगे, लंदन की हुकूमत से उनका ताल्लुक़ है, बारिल्ला इन्होंने किया हुआ है, और वो भी लिंकन इन से किया है बरतानिया में। वहाँ इनकी एक जर्मन क्लास फेलो से दोस्ती हो गई, लिहाजा जिस तरह पाकिस्तानी शादी कर लेते हैं मोहब्बत में, तो इनकी पहली और आखिरी मोहब्बत वही साबित हुई, जिन्होंने उससे शादी की। और इनसे 2 साहबजादियाँ हैं, एक की लंदन में शादी हो गई, एक अभी गैर शादीशुदा है। ये तो है इनका फैमिली बैकग्राउंड। लेकिन बात यह है कि जब ड्रोन हमले शुरू हुए पाकिस्तान पर, तो ये गए वजीरिस्तान। उस इलाके में जब इनका राब्ता एक करीम खां से हुआ, और उसने ये बताया कि उसका भाई छोटा और चचा जो है इसमें ड्रोन हमले में नाहक मारा गया। तो इन्होंने एक इंसानी हुकूक के हवाले से ड्रोन हमलों के खिलाफ जो है एक तहरीक शुरू कर दी। और ये तहरीक फिर इस अंदाज में चली कि इसमें बाकायदा इन्होंने एक जो है वो क्या कहते हैं 500 मिलियन का दावा भी किया अमेरिका के खिलाफ, अमेरिकी हुकूमत के खिलाफ और CIA के खिलाफ। इसमें भी इनको शोहरत मिली और ये आगे बढ़े। लेकिन असल हकीकत यही है कि जब ये ड्रोन हमले की कहानी और इंसानी हुकूक के हवाले से जब लंदन में पहुंची, तो जमायमा खान ने इनका साथ दिया और इनको बनी गाला तक पहुंचा दिया। यानी ये भी आसरा रास्ता जो था वो जमायमा खान का था, जिसके जरिए पहुंचे। क्यों कि इमरान खान भी उन दिनों जो है वो ड्रोन हमलों के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे, तो उन्होंने इन दोनों को आपस में मिला दिया। इमरान खान को बहैसियत क्रिकेटर ये शहजाद अकबर बहुत ज़्यादा चाहते थे, ये उसके प्रस्ताव थे, लिहाजा ये दिन ब दिन उनके करीब होते चले गए। और आखिरकार जब इस्लामाबाद में जब धरने की बारी आई थी 2014 के धरनों में, तो उस वक्त शहजाद अकबर पहली बार कंटेनर पर भी देखे गए इमरान खान के साथ। ये तो छोटी सी है, लेकिन इनकी जितने दावे थे वो दावे थे कि हम बड़े बड़ों को पकड़ के लाएंगे, नकेल डालें। क्यों कि नैब में इन्होंने काम शुरू किया था बारिल्ला करने के बाद परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, और परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जितने भी बैरूनी दौरे हुए उसमें ये अपने नैब की तरफ से बाहर जाया करते थे। लेकिन ये एक बात भी दिलचस्प है कि नैब के जो इजलास थे बाकायदा जो उनके, उसमें इनको कभी शरीक नहीं किया गया। लेकिन मुतराना जहाँ बने वो काजी ईसा के हवाले से जब केस हुआ और उसमें काजी ईसा ने जवाब दिया, तो उन्होंने 15 सवाल इन पर कर दिए कि ये आए कहाँ से, इनकी अपॉइंटमेंट कैसे हुई, और ये करते क्या है, इनके बीवी बच्चे कौन हैं, क्या इन्होंने बताया हुआ है कि अपना टैक्स कितना देते हैं, क्या इनकी जायदादों का पता है कि पाकिस्तान में जायदादें हैं या नहीं हैं। सारी चीज़ें उसमें सवालात खड़े किए गए, तभी लोगों ने कान खड़े किए। लेकिन आज की जो दिलचस्प बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वो पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि वो क्या है। वो ये है कि बड़ा बाज़ात होता है ना कि वो कहते हैं जो एक छोटी से फाख्ता से भी बड़ा परिंदा यानी बाज जो है वो मार खा जाता है। तो यहाँ इसी तरह का लग रहा है कि पिछले दिनों अगर आपको याद होगा तो एक वीडियो आई थी वो हरीम शाह के हवाले से, और उसमें वो बहुत सारे डॉलर देख रही है कर रही है वो, और उस पर जो बयान आया था वो सिर्फ एक ही शख्स का बयान आया था, शहजाद अकबर का। और शहजाद अकबर ने कहा था कि मैं लंदन से राब्ते में हूँ,
سارا ریکارڈ میں نے بھیج دیا ہے اور رحیم شاہ کے خلاف وہاں سے کارروائی ہوگی۔ جبکہ رحیم شاہ نے کیا کہا تھا؟ رحیم شاہ نے کہا کہ جناب شہزاد اکبر صاحب آپ نواز شریف سے نپٹیں، آپ سیف الرحمان سے نپٹیں، آپ سلمان شہباز سے نپٹیں، آپ میری طرف نہ دیکھیں، آپ کے لیے یہ مہنگا ثابت ہوگا۔ آج بیک گراؤنڈ کچھ بھی ہو، رحیم شاہ سچی ثابت ہو گئی کہ اس کے حوالے سے کہ اس نے کہا تھا کہ اگر آپ میری طرف دیکھیں گے نہ مجھے کوئی پکڑ سکتا ہے، نہ میرے خلاف کوئی وہ مقدمات ہو سکتے ہیں، نہ مجھے فیہ پکڑے گا۔ تو یہ دعوے سارے اس کے نکل آئے کہ اس نے منع کیا تھا، اس نے بھی چیلنج کیا تھا کہ شہزاد اکبر صاحب، مرزا صاحب ہماری طرف مت دیکھیے گا۔ تو آج یہ معاملات ہو گئے کہ ان کی اننگ، یعنی پاکستانی عوام اگر ان سے یہ پوچھیں کہ ان کے دور میں کتنے کیسز جو ہیں احتساب کے وہ اپنے کہتے ہیں آخری منزل تک پہنچے، یعنی اپنے انجام تک پہنچے، تو آپ کو ایک بھی نظر نہیں آئے گا۔ لیکن آج شہزاد اکبر مرزا صاحب اپنے انجام کو پہنچ گئے کہ اب وہ معاون خصوصی برائے احتساب وغیرہ نہیں رہے۔ وزیر اعظم عمران خان کے وہ خاص آدمی سمجھے جاتے تھے، اور جس طرح ان کو میڈیا پہ کوریج ملتی تھی اور جس انداز میں وہ ایک ایک کاغذ لے کے بیٹھتے تھے، تو ایک اچھے وکیل کی طرح وہ اپنا مقدمہ لڑتے تھے۔ جب انہوں نے یہ ڈرون حملوں کے خلاف احتجاجی کیمپ لگوایا اسلام آباد میں، کیونکہ ماسٹر مائنڈ تو یہی تھے، تو یہ بھی کہا جاتا ہے، ذرائع کہتے ہیں کہ جو اس کے مظاہرین تھے وہ ان کے آفس میں رہا کرتے تھے، اور اس کیمپ میں جنرل گل حمید بھی آئے تھے اور لال مسجد والے مولانا عبدالعزیز بھی آئے تھے۔ یعنی یہ سارے معاملات تھے، لیکن بعد میں ان کا جو قیام ہوا وہ عمران خان کے ساتھ بنی گالہ پہنچ گئے اور وہاں سے پھر یہ معاون خصوصی بنے۔ جب سوالات قاضی عیسیٰ نے اٹھائے تو پھر معاملات گڑبڑ ہوئے، لیکن اب جو انجام کو پہنچا ہے وہ انجام یہی ہے کہ کیا ہوا، ریحام خان کی لڑی کامیاب ہے، یا جس انداز میں آہستہ آہستہ حکومت کو ان کے مشیران چھوڑتے جا رہے ہیں وزیر اعظم کو، تو وہ یہ اس کی وجہ ہے۔ یہ ایک بات اپنی ہے، لیکن اب لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے۔ اس میں معاملات جو ہیں کہ خاص طور پہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں دیکھنے اور توجہ طلب یہ ہیں کہ معاون خصوصی پہلے بھی کئی چھوڑ گئے۔ اگر دیکھیں آپ تو موجودہ تبدیلی سرکار کے تقریباً آدھی درجن سے زیادہ معاون خصوصی اپنی اپنی نوکری چھوڑ کے جا چکے، اور سب سے پہلے سب سے زیادہ جو اہم تھے وہ ظفر مرزا صاحب جب گئے تھے، تو اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں، آپ کو یاد ہو تو بہت سے دعوے تھے اور بہت سے ان کے کام تھے، اور وزیر اعظم صاحب بھی ان کی بڑی تعریفیں کیا کرتے تھے، لیکن کدھر سے آیا کدھر گیا کوئی نہیں جانتا۔ اور ہمارے ساتھ پاکستان کے ساتھ یہ بدقسمتی ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں جو بیرون ملک سے آنے والے، چاہے وہ شوکت عزیز صاحب ہو یا معین قریشی صاحب ہو، وہ آگے یہاں وزیر اعظم بنتے ہیں اور پھر اس کے بعد چلے جاتے ہیں۔ کیوں؟ یہ ڈیوٹی فل لوگ ہیں، یہ ورلڈ بینک کے لوگ ہیں، یا یہ کہیں اور سے مطلب معاملات جو ہیں IMF کے بندے ہوتے ہیں، جو اپنے مقاصد کے لیے یا اعلیٰ ترین مقاصد کے لیے آتے ہیں اور ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم آپ کے اعلیٰ مفادات کی حفاظت کرنے آئے ہیں، لیکن بعد میں رزلٹ کچھ اور نکلتا ہے۔ آج ایک اور چیپٹر کلوز ہو گیا شہزاد اکبر مرزا کے حوالے سے، جو مشرف دور میں بھی نیب کے مشیر رہے تھے اور نیب کے تمام مقدمات لڑتے تھے، اور اب مشیر خاص تھے نیب کے حوالے سے، احتساب کے حوالے سے ان کے پاس موجودہ حکومت میں، تو وہاں سے بھی انہیں استعفیٰ دے دیا۔ اب باتیں نکلیں گی آہستہ آہستہ، کیونکہ سوال تو موجود ہیں قاضی عیسیٰ کے کہ ان کی جائیدادیں کتنی ہیں، ان کی شہریت کون سی ہے، ان کی شہریت دوہری ہے یا صرف پاکستانی ہے، پاکستانی نہیں، ان کی بیگم جرمن ہے، ان کی شہریت جو ہے صرف جرمن کی ہے یا پاکستانی بھی ہے، ان کے بچوں کی جائیدادیں کتنی ہیں، ان کے ٹیکس کتنے ہیں، کیا یہ انکم ٹیکس دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ تو اب تو ان کے خلاف کام شروع ہو جائے گا، کیونکہ آج وہ حکومت سے باہر آ گئے۔ تو معاملات رحیم شاہ سے، یعنی رحیم شاہ نے جو چیلنج کیا تھا وہ ثابت ہو گیا کہ ان کے للکارے پر شہزاد اکبر جو ہے وہ چلے گئے۔ تو شہزاد اکبر اگر نہیں بھی گئے تو اب ان کو ثابت کرنا پڑے گا کہ وجہ کیا بنی، یا ان کو وضاحت کرنی پڑے گی کہ آخر وہ کون سی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جو آپ حکومت کے اتنے اہم عہدے پر قائم تھے اور حکومت کے لیے بہت سی سہولتیں آپ فراہم کرنا چاہ رہے تھے، لیکن آپ نہیں کر سکے اور آخر ناکام ہو کے واپس لوٹ گئے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک اور موضوع کے ساتھ۔ آپ سے ایک ہی درخواست جاتے جاتے کہ IRN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں
اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ خدا آپ کو سلامت رکھے، پاکستان ترقی اور خوشحالی کی منزل پر آگے بڑھے۔ اللہ نے کے بعد